जो -1 की भी एक बात हुई कल के प्रोग्राम में, मैं चाहूंगा कि उसके ऊपर भी आपका भट्टी साहब कल इंटरव्यू सुना, व्हाट डू यू थिंक? मुनाफकत, इसका एक आसान लफ्ज, इससे बड़ी मुनाफकत और हो ही नहीं सकती। ये वो थे, ही इज टॉल एंड दैट्स ऑल इस पार्टी में, और अरस्तु थे, अफलातून थे, सेकंड बंदे थे, मुआशी फेस थे, तहरीक इंसाफ का पढ़ा लिखा चेहरा था। वो मायूसी तो खैर छोड़ें। आप कभी साइफर पे मैं आपको तकरीरें भिजवाता हूँ असद उमर साहब की, इम्पोर्टेड हुकूमत पे तकरीरें भिजवाता हूँ। इन डाकुओं, लुटेरों, चोरों से मुज़ाकरात नहीं होंगे। मैं इनकी 3 तकरीरें आज मैंने सुनी। शेर चला है, कारवां बन गया है, ये पीछे खड़े होते थे, चढ़ जा सूली राम भली करेगा। ये उन लोगों से बहरहाल बेहतर थे जो चौधरी फवाद साहब, शीरी मिजारी साहब, और वो जो थे वो तेरा बाप भी देगा आज़ादी, हम लेकर रहेंगे आज़ादी, और लाइनें लगी हुई मैराथन, भाग मिल्खा तो भाग। इसमें तो पाकिस्तान में तो ये नारे लगते भाग रहते हैं। नहीं, मैं टेंशन आपको बताता हूँ, मुझे क्या टेंशन है वो मैं बताता हूँ। अच्छा, फिर साथियों की गैदरिंग में भी ये नारे लग जाते हैं। फिर बयानिए का दिफा असद उमर साहब का आपको कभी वो भी सुनाऊंगा। फिर बयानिए के फजाइल बयान करना, सियाको सवाब के साथ के, टीपू सुल्तान की तलवारों की तस्वीरें, टीपू सुल्तान की अपनी तस्वीरें, वो बड़ी, उस दिन पहली मरतबा मुझे टीपू सुल्तान के उसमें हीरा लगा हुआ था। अच्छा, जिहाद, हकीकी आजादी, एब्सोल्युटली नॉट। अच्छा, फिर ठीक है, आपने आज पता चला कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने बहुत गलत किया, बड़ा गलत था दिफा, तो आप किस लिए थे इस पार्टी में? आराम से, सुकून से, जिस तरह वजारत मिली थी तो आप साइड पे हो गए। नजरिए के खिलाफ नहीं है, तरीका कार के सर, तरीका कार पे तरीका कार तो लोगों का एतराज हो सकता आपका ख्याल हो, लड़ जाओ भिड़ जाओ, उसका ख्याल है। इसको ना जस्टिफाई करें। नजरिया, अच्छा, नजरिया नहीं, मुझे आइंदा से भट्टी साहब से पहले पता लोने एग्री करना चाहिए हर चीज के ऊपर। मैं तो ये कह रहा हूँ कि एक पार्टी का एक नजरिया होता है ना, उसको साइड पे करते सर, उस तक पहुंचने की एक स्ट्रैटेजी होती है सर, उस पे इख्तलाफ सारों का होता है। कोई कहता है कि जनाब हमें सर, कोई इख्तलाफ कभी किसी लम्हे किसी जगह पे आपने पेश किया हो? इसी इंटरव्यू में, आपको कितने इंटरव्यू दिए होंगे, किसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि हम इस पार्टी पॉलिसी के साथ नहीं है? किसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मैंने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को कहा है कि ये ना करें? किसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा, अच्छा ये दूसरी पार्टी में भी शामिल थे जो रातों को भी निकलती थी, ये उसमें भी शामिल थे, और उसमें भी शामिल थे जो सुबह इनकलाब लाती थी। तो मुनाफिकत की आला तरीन अगर एग्जाम्पल देखें तो ये वो लोग हैं जो चूरी खाने वाले मजनू थे और बर वक्त निकल, क्योंकि नजरिया कोई नहीं था, असूल कोई नहीं थे, मंतक। 9 मई का बोझ नहीं अब खैर से उठाया जा सकता है इनसे। 9 मई का बोझ भाई आपने स्टेटमेंट है, 14 नहीं, इनकी बात कर रहा हूं जो निकल गए। अब देखें ना, ये आप इस्तेकाम पार्टी में चौथी, पांचवीं मरतबा लोग एक जगह इकट्ठे रुके हुए, तो अब बताएं ना, तो या तो ये इस वक्त मुश्किल वक्त थी, भाग मिल्खा भाग ना करते, खड़े रहते। तो अगर उस वक्त साथ नहीं थे तो कम अज कम एक हल्का फुल्का एहतजाज ही रिकॉर्ड करा दे। क्यों है पार्टी में? अब जो इतने फजाइल बयान कर रहे हैं दूसरी तरफ, इसके बाद भी पार्टी में है, क्यों है? तो ये मैं हूं, मैं नहीं हूं, मैं ऐसा हूं, मैं वैसा हूं, मैं पता नहीं कैसा हूं। मैं थोड़ी देर में कहूंगा लतीफ खोसा साहब को पार्टी से निकाल दिया गया, और आप ये कहेंगे कि पार्टी में इख्तलाफ की गुंजाइश नहीं है जी, यही कहेंगे सर? हर थोड़ी देर में कहेंगे सर। और मसला यह है कि पार्टी के सर जेकेटी ग्रुप था, दूसरा ग्रुप था, इख्तलाफात थे, हम तो इनको एप्रिशिएट करते थे, लड़ते थे, झगड़ते थे, रोला डालते थे, लेकिन 14 महीनों में कहां लड़े उनके साथ कि ना करें ये? -1 हो सकता को मानेगा पार्टी के अंदर? चेयरमैन मानेंगे? चेयरमैन साहब तो कले काफी हैं, उन्हें तो बंदे नहीं चाहिए, उन्हें तो कोई पार्टी की, अगर वो पार्टी बचा सकते हैं या पार्टी के लोगों को बचाते हैं। तो असद उमर साहब का मैं सुन रहा था, वैसे तो भट्टी साहब ने ये सारी बातें कह दी, नई बात इसमें। अब इस मौके पे असद उमर साहब को क्या ताने दिए जाएं कि आप किस वक्त क्या कह रहे थे, या कैसे आप लोग वो ट्रेंड चला रहे थे? फालन मैन को क्या बंदा यूटर्न तो उस पर इम्तियाज होता ना। अब सर यहाँ पे तो यहाँ पे भी लेवरेज देना जरा थोड़ी सी। इसमें 2-3 इसमें चीजें, वो कहते हैं इट्स वेरी इजी टू बी वाइजर आफ्टर द इवेंट। जब चीजें हो जाती है ना तो फिर हर बंदा समझदार हो जाता है। असल चीज ये थी कि 9 मई से पहले आप में समझदारी थी क्या? उस वक्त ये चीजें आप फोरवान कर रहे थे, बता रहे थे ये लीडरशिप को, या लीडरशिप अगर खान साहब को जो उनके, हमने आपको याद होगा वीडियो के क्लिप सुने थे, उनका स्टाइल सुना था, तो वो तो खुद कह रहे थे कि जनाब के ये चीजें होनी है या हम इनको करेंगे। अब इनका जो कसूर है, जो इसने भी इरशाद ने भी ये बात की है कि आप कोई पार्टी में जब आते हैं, जो पाकिस्तान का जो डिलेमा है ना,
آپ کو لویلسٹ چاہیے, وفادار چاہیے. آپ کو کوئی ایک ذہین سمجھدار کوئی مشورہ دینے والا بندہ کسی کو نہیں اچھا لگتا جو آپ سے پارٹی میں ڈفر کر لے, تھوڑی سی آپ کو ڈفرنٹ لائن بتا دے. میرے ایک دوست ہے, میں نام لیتا پی ٹی آئی میں, تو وہ اچھی خاصی سخت لائن تھی ان کو ٹویٹر وغیرہ اور شوز وغیرہ میں. تو ایک دن میں نے کہا انہیں, تو میں کہا خان صاحب تو آپ سے بڑے خوش ہوں گے, اتنا میں کہ آپ نے وہ جیسے دبا کے کلی رکھی ہوئی ہے. کہتے بڑی مہربانی, تھینک یو ویری مچ کہ آپ کو یہ احساس ہوا ہے. خان صاحب مجھ سے ابھی بھی خوش نہیں ہے, وہ کہتے ہیں آپ بہت ہاتھ آپ نے اولا رکھا ہوا ہے. آپ جب آپ کے وہاں پہ 35 کے قریب آپ کے ترجمان بیٹھتے تھے اور مقابلہ اس بات پہ ہوتا تھا کہ کس نے آج کلی دبا کے رکھی اور کاشف کے شو میں فلاں جو لوگ بیٹھے تھے ان کو کتنا آپ نے ان کا ستیہ ناش کر دیا ہے. تو پارٹی کا اینڈ تو یہ ہونا تھا, یہاں پہ آپ کی ٹرین چل پڑی ہے, ٹریک آپ کا جو ہے وہ 100 کلومیٹر پہ ساری پارٹیاں ایسی چلتی نا نہیں چلتی ہے. تو ہم نے تو آپ والی بات ہمارا پولیٹیکل سسٹم ایسے کام نہیں, ہم نے تو ایسے پھر بات کرنی ہے نا کہ آپ کو لویلسٹ چاہیے اگر, تو پھر تو یہی کچھ ہوگا کہ آج وہ آپ کے ساتھ ہیں, کل ان سے زیادہ آپ سے پاورفل آ جائے گا, ان کو دبائے گا, اس کے ساتھ چلے جائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں ان تمام باتوں کے باوجود, آئی ہیو بین ویری کریٹیکل آف اسد عمر صاحب ان مینی ٹائمز, میرے سے شاید وہ ہاتھ ملانا نہ پسند کریں, لیکن آئی وڈ سے دیٹ کہ آپ کو خان صاحب کو بھی دیکھنا چاہیے تھا کہ آپ اپنی پارٹی کو, اپنے پارٹی لیڈرشپ کو, اپنے لوگوں کو کتنے بڑے ٹیسٹ میں ڈال رہے ہیں, کتنی بڑی مصیبت میں ڈال رہے ہیں. ان کی فیملیز ہیں, ان کے بچے ہیں, یہ پڑھی لکھی لیڈ جو مڈل کلاس آئی تھی, یہ آپ کے ساتھ چینج کے لیے آئی تھی. سڑکوں پہ یہ پتھر کھانے, یہ ڈنڈے کھانے, جیلوں میں فرش پہ سونے, ان کا ٹارچر برداشت کرنے, یہاں پہ آ کے پیٹرول پمپ ہم نے کس کام پہ لگا دیں ان کو. یہ پڑھے لکھے لوگ, آپ اگر دیکھیں پیپلز پارٹی اور نواز لیگ پہ کیا اعتراض ہوتا تھا کہ ان کا جو ووٹر ہے نا وہ انواع ہے, جیالا ہے, وہ ان کا نونی ہے, فلانا ہے, تو سنتے نہیں, جو لیڈر کہتے ہیں وہی کر دیتے ہیں. آپ نے کہا نہیں جی میرا فالوور جو ہے نا وہ پڑھا لکھا جو کہ تھا, مڈل کلاس ہے, ایجوکیٹڈ ہے, ایلیٹ ہے. یہ خان صاحب کے اس میں کیمپ میں تو سارے لوگ تھے, یہ سارے لوگ اس لیے نہیں آئے. لیکن آپ دیکھیں یہ ایک چیز, جب ہم سارے اس بات سے اگری کرتے تھے کہ جب حکومت تھی تحریک انصاف کی, تحریک انصاف بیکیم انپاپولر, اور اس کا اپنا ووٹر اس کے اوپر سب سے زیادہ تنقید کرتا ہے کہ ہمیں دیکھیں آپ لوکل پارٹیز دیکھ لیں, خیبر پختونخوا کی فرسٹ فیز ہار گئے تھے, اپنے اسٹرانگ ووٹ سے ہار گئے تھے کہ ووٹر نے کہا یہ جو آپ نے کیا ہم نہیں جان ووٹ ڈالتے, وہ ووٹر دوبارہ کھڑا ہوا ہے. ایک پالیٹکس کر لیں اور ایک اچھی کمیونیکیشن اسٹریٹجی کر لیں. اندر مطلب ہے اب خان صاحب کے اس میں آج اگر وہ کل بیٹھے, انہوں نے ٹرینڈ چلوائے اپنے اوپر, خود بیٹھ کے لکھوائے اور ان کی پارٹی چلاتی ہے ان کا سوشل میڈیا میں کل کافی ہیں. جب آپ کی پارٹی کا لیڈرشپ جو ہے, یہ دیکھیں اسد عمر کا قدرتی ٹویٹ آ گیا, سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ, جو نقشے کہن تم کو نظر آئے مٹا دو. اور پھر آگے ایک بڑا ترجمہ تشریح کرو, میں ابھی نہیں پاری پاری لفظ سننے کیا. اچھا, تحریک انصاف کے ان تمام ورکرز کو سلام جنہوں نے 22 کروڑ کی حقیقی آزادی کی تحریک کے لیے جیل کی صعوبتیں برداشت کی, لیکن ان کے حوصلے اب بھی اتنے ہی بلند ہیں. تحریک انصاف ورکر زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, حقیقی آزادی زندہ باد. تو کیا ہوا اس میں؟ اب مجھے بتائیں, جب جیل جانے کا خود وقت آیا, بیٹھتے نا جیل میں, اس میں یہ ہوا کہ جب جیل جانے کا وقت, ان کا کیا قصور ہے جو ان کی مائیں بہنیں بیٹے جو اس وقت جن کے کوئی فیس نہیں ہے, وہ ان کو استحکام پارٹی میں وہ کوئی لے نہیں رہا, ان کا کیا قصور ہے؟ تو آپ نے اگر 14 مہینے اس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا, تو اب ٹرک جب آگے ٹائر پنکچر ہوئے, ہوا نکلی, تو واپس مڑ کے تو کھڑے ہوتے.